बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिछले दिनों मैंने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है, उसके पहले सबक यानी हम्द के अशार की तशरीहात पर वीडियो बनाई थी। लेकिन मेरी उस वीडियो पर कमेंट्स आए और मुझे कहा गया कि सर आपने बहुत छोटी छोटी तशरीहात बनाई हैं, तो आप इनको तवील करें। और ये भी कहा गया कि आपने कोई मुताल्लिका शेर भी नहीं लिखा है तशरीहात के नीचे। तो मैंने सोचा कि मैं दोबारा इस पर वीडियो बनाता हूँ। तो इंशाअल्लाह आज की जो वीडियो है इसमें जो अशार की तशरीहात हैं वो तवील हैं और इंशाअल्लाह ये 9वीं जमात के मेयार के मुताबिक होंगी। और इसके साथ साथ जो जितने भी अशार हैं उनके नीचे मैंने जितने भी अशार की तशरीहात हैं उनके नीचे मैंने मुताल्लिका शेर भी लिख लिया है। तो आइए वीडियो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले पहला बंद। अच्छा, एक और मुझसे ये गलती हुई थी कि उस वीडियो में मैंने शेर कहा था, हालांकि ये बंद होता है। ठीक है, तो पहला बंद हम पढ़ लेते हैं। बंद है, ये ज़मीं ये फ़लक इनसे आगे तलक, जितनी दुनियाएं हैं सब में तेरी झलक, सबसे लेकिन जुदा ए खुदा ए खुदा। ये पहला बंद है और इसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो हैं फ़लक, जिसका मतलब होता है आसमान, तलक यानी तक, झलक यानी चमक दमक या रोशनी। अब हम आते हैं तशरीह की जानिब। इसकी तशरीह है, अब ये देखिए काफ़ी लंबी चौड़ी तशरीह है। अगर आप इसको कॉपी में लिखेंगे तो ये कम से कम 10-12 लाइनों की हो जाएगी और मेरे ख़्याल में ये बहुत है। ठीक है, इससे ज़्यादा आप तवील ना करें क्योंकि इम्तिहानात में इतना वक्त नहीं होता कि आप एक सफ़े या 1.5 सफ़े की तशरीहात बनाएं। अगर आप इतनी भी लिखेंगे तो इंशाअल्लाह आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, लेकिन शर्त यह है कि आपने गलती नहीं करनी। इस बंद में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, ज़मीन और आसमान में, बल्कि जहाँ तक ये कायनात फैली हुई है, हर जगह तेरी चमक दमक और रोशनी है। तू ही ज़मीन व आसमान में मौजूद हर शय का हकीकी बादशाह है। कोई चीज़ भी तेरे कब्ज़ा कुदरत से बाहर नहीं है। अगरचे इस कायनात की हर चीज़ का मालिक फ़कत तू है, लेकिन तेरी ज़ात सबसे अलग और सबसे जुदा है। तुझ जैसा कोई नहीं है, न तेरे जैसा कोई हाकिम है, न तेरे जैसा कोई खालिक। जो खूबियाँ तुझ में हैं किसी में नहीं हैं। और इसका मुमासिल शेर है, जहाँ की हर एक शे का खालिक खुदा है, मगर सच तो ये है वो सबसे जुदा है। दूसरा बंद है, हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ो गुल खिले सी नए संग से, गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से, जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा ए खुदा ए खुदा। मुश्किल अल्फाज के मानी हैं सहर यानी सुबह, फूटना यानी फटना या निकलना या आगाज़ होना, सब्ज़ा यानी हरियाली, गुल यानी फूल, सीनाए संग से यानी पत्थर के अंदर से, जहाँ यानी दुनिया। और इसके अलावा और भी अल्फाज हैं। आहंग का मतलब होता है आवाज़, अंदाज या ढंग। जुस्तजू यानी तलाश, रहनुमा यानी रास्ता दिखाने वाला। इसकी तशरीह देख लेते हैं। इसकी तशरीह है, इस बंद में शायर अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करते हुए कहते हैं कि ए अल्लाह, हर सुबह का आगाज़ एक नए रंग के साथ होता है। ठीक है, इसको ऐसे कर लेते हैं ताकि आपको सही नज़र आ जाए। हर रोज़ नए नए वाक़यात रूनुमा होते हैं। तू पत्थरों से भी हरियाली और फूल निकाल देता है, क्योंकि तू हर काम करने की कुदरत रखता है। जैसा कि कुरान में है, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। सूरह आले इमरान आयत 165। तो आप आयत का हवाला भी दे सकते हैं। सारा जहान तेरे हुक्म का ताबे है, तेरे हुक्म के बग़ैर कोई पत्ता भी नहीं हिल सकता। जो तुझे तलाश करने की कोशिश करता है तू उसे मिल जाता है, क्योंकि तू शहरक से भी ज़्यादा करीब है। बेशक तू ही सबको सीधी राह दिखाने वाला है, तू ही सबका हकीकी रहनुमा है। शेर है, तू हर शे पे कादिर है मेरे खुदाया, तू ही राहबर है, तू ही रहनुमा है।
ٹھیک ہے، تو ہی راہ بر ہے، تو ہی رہنما ہے۔ تیسرا بند ہے، ہر ستارے میں آباد ہے ایک جہاں، چاند سورج تیری روشنی کے نشاں، پتھروں کو بھی تو نے عطا کی زباں، جانور آدمی کر رہے ہیں سبھی تیری حمد و ثنا اے خدا اے خدا۔ اس میں کچھ مشکل الفاظ ہیں، جیسا کہ عطا کرنا یعنی دینا، حمد تعریف، اور ثنا کا مطلب بھی ہوتا ہے تعریف۔ اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، ہر ستارے میں ایک نئی دنیا آباد ہے۔ اگر ہم کسی ایک ستارے پر بھی غور و فکر شروع کر دیں تو حیران و پریشان ہو جائیں۔ چاند اور سورج تیرے نور کا پتہ دیتے ہیں، جب ان میں اتنی روشنی ہے تو تیرے نور کا کیا عالم ہوگا۔ تو نے ابو جہل کی مٹھی میں موجود پتھروں کو بولنا سکھا دیا، انہوں نے تیرے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی گواہی دی۔ جانور، آدمی، چرند پرند، ہوا، پانی، مٹی، آگ، گویا ہر چیز تیری تعریف کرتی ہے۔ کائنات کی ہر شے صبح و شام تیری ہی تسبیح بیان کرتی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تشریح ہو گئی۔ اب اس میں اس کا مماثل شعر ہے، فلک بھی، زمیں بھی، بشر بھی، ملک بھی، سبھی تیری حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد چوتھا بند ہے، سونپ کر منصب آدمیت مجھے، تو نے بخشی ہے اپنی خلافت مجھے، شوق سجدہ بھی کر اب عنایت مجھے، خم رہے میرا سر تیری دہلیز پر، ہے یہی التجا اے خدا اے خدا۔ اب اس میں کچھ مشکل الفاظ ہیں، جیسے سونپنا جس کا مطلب ہوتا ہے دینا یا حوالے کرنا، منصب کہتے ہیں ذمہ داری کو، آدمیت آدمی ہونے کی حالت، خلافت یعنی جانشینی یا نیابت، عنایت کا مطلب ہوتا ہے دینا، بخشنا، عطا کرنا۔ ٹھیک ہے، اور کچھ اور الفاظ ہیں، خم رہے یعنی جھکا رہے، دہلیز کہتے ہیں دروازے کے سامنے آمد و رفت کی جگہ، مقام یا جگہ، التجا کہتے ہیں درخواست یا گزارش کو، یہ درخواست نہیں ہوتا، درخواست ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، ٹھیک ہے چلیں اس کی تشریح ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے، اس بند میں شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اے اللہ، تو نے مجھے آدمی بنایا، تمام مخلوقات میں سے سب سے افضل بنایا، اس کے ساتھ ساتھ زمین پر اپنا نائب بنایا، اس طرح تمام مخلوقات کو میرے ماتحت کر دیا۔ اب مجھے سجدوں کا بھی شوق عطا کر دے، مجھے نماز کا پابند بنا دے، اس لیے کہ تو نے مجھے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ قرآن مجید میں ہے، اور میں نے یعنی اللہ تعالیٰ نے جن اور انسان کو بنایا ہے تو صرف اپنی بندگی کے لیے۔ ٹھیک ہے، سورۃ الذاریات آیت 56، میں چاہتا ہوں کہ میرا سر تیری چوکھٹ پر جھکا رہے، میں فقط تجھ سے یہی گزارش کرتا ہوں، میری بس یہی خواہش ہے کہ میں فقط تیری عبادت کروں۔ اب اس کا ایک مماثل شعر ہے، نمازوں کا پابند مجھ کو بنا دے، خدایا میری بس یہی التجا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ اچھا ایک چیز میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ میری لکھا ہوا ہے، اس کو آپ نے اس طرح لکھنا ہے میری۔ ٹھیک ہے، میری نہیں لکھنا ورنہ یہ وزن ٹوٹ رہا ہے، میں نے غلطی سے میری لکھ لیا، آپ اس کو میری کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، نیچے آپ زیر بھی لگا سکتے ہیں۔ تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔